ड्राई क्लीनिंग की मशीन लगाई गई, जो ड्राई क्लीनिंग मशीन की तरफ लोग जा रहे हैं उनके 100 खून माफ किए जा रहे हैं। गोया कि ये कोई सियासी हज कराया जा रहा है, उन्हें साफ सुथरा लिबास पहनाकर लोगों के सामने लाया जा रहा है, ये बावर कराया जा रहा है। एक मर्तबा फिर वहाँ छापों और गिरफ्तारियों के सिलसिले में बे इंतहा तेजी का रुझान देखने में आ रहा है। MQM को दीवार से लगाने का एजेंडा है। MQM की तंजीम 9 का हमें ये सिला दिया गया। अभी आप डॉक्टर फारूक सत्तार साहब को देख रहे थे, और इतनी तेज़ी से डेवलपमेंट होती है कि हमारा बुनियादी मौजू तो आज यही है कि तहरीक इंसाफ के सरबरा इमरान खान ने एक बार फिर ये कहा है कि वो धरना ही नहीं देंगे बल्कि रायवंड पे चढ़ाई करने जा रहे हैं। लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा कि अब से थोड़ी देर पहले डॉक्टर फारूक सत्तार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर चौधरी निसार और चौधरी अत्यासन जिस तरह एक दूसरे के आमने सामने हुए हैं, दस्तों गरेबा हुए हैं, यानी दो बड़े चौधरीयों की जो जंग है वो इस नौबत पर आई है कि चौधरी इत्रासन साहब ने जो ज़बान इस्तेमाल की है वो तो ये कहा है कि नवाज़ शरीफ साहब इलाज के लिए नहीं बल्कि वो भी हम आपको दिखाएंगे काई के लिए जा रहे हैं जनाब, दरबार में हाज़िरी के लिए। फिर मैं भी आता हूँ। और वो जो कह रहे थे कि जनाब जनाब के ये एतराज़ कहता है इस पर आ गए। शरीक मेज़बान डॉक्टर हुमा बकाई हैं। जैसे मैंने कहा डॉक्टर साहब, बुनियादी मौजू आज हमारा ये है कि ख़ास तौर पर जो तहरीक इंसाफ इंटर पार्टी इलेक्शन उनके नहीं हो सके, उस धरने का जो अंजाम हुआ उस पर गुफ्तगू यकीनन करेंगे। अंदलीब अब्बास उनके सीनियर हमारे साथ रहनुमा मौजूद हैं स्टूडियो में, और फिर सेनेटर ग़ुलाम अली साहब हमारे साथ खैबर पख्तूनख्वा के मौजूद हैं। लेकिन कोई कब से होगी, घंटे भर पहले डॉक्टर फारूक सत्तार ने एक बार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और आप देख रही होंगी कि तवातुर से मुस्तफ़ा कमाल डॉक्टर साहब को एक मासूम कहकर, यानी वो कोशिश करते रहे अपने तौर पर, वो आइसोलेट कर रहे हैं। और अब ये जो मुत्तहदा कौमी मूड से टूटने वाले कमाल ग्रुप ने, अभी तक तो ये सूरत हाल थी कि विकटें गिर रही थी, वो अब जा रहे हैं मुत्तहदा के रवायती पॉलिटिकल राइवल्स के पास। मैं दुश्मन का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा, यानी तहरीक इंसाफ और ANP, इससे इन्हें फ़ायदा होगा या नुकसान, और इसके बाद ही अब MQM एक नई स्ट्रेटजी के साथ आई है। डॉक्टर साहिबा देखिए, एक बात तो बिल्कुल वाजे है कि जो उन्होंने स्टेप्स आइडेंटिफाई किए थे वो उन्हीं पे चल रहे हैं। तो पहले उन्होंने मीडिया को थोड़ा सा जैसे कहते हैं कल्टिवेट किया, फिर वो अवामी राबतों पर गए, और अब वो सियासी राबतों की तरफ आए। अभी तक शुरू में जब वो आए थे तो आपको MQM नर्वस लगती थी और रिएक्शन भी आया था, उसके बाद बीच में लगा था कि शायद मुस्तफ़ा कमाल साहब की पार्टी थोड़ी ठंडी पड़ गई है, सूरत हाल उस तरह से टेक ऑफ नहीं कर रही। बहुत लोग ख्याल कर रहे थे कि नाम जमात का कोई ऐसा ख़ास नहीं है, फिर कहा कि झंडा इस्तेमाल करना सही नहीं, फिर कहा कि कहाँ से कर लेंगे 24 अप्रैल को जलसा। इस वक्त तो ऐसा लग रहा है कि वो डिसेंट नंबर्स 24 अप्रैल को ला पाएंगे, और मेरा ख्याल है इसी के नतीजे में आपने आज फारूक सत्तार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, और साथ साथ उन्होंने इशारा किया इस बात की तरफ कि शायद जो पकड़ धकड़ थी उसमें एक बार फिर तेज़ी आई है। और मेरा ख्याल है आप नहीं निकाल सकते इस पूरी सूरत हाल में से ये बात कि सरफराज मर्चेंट साहब ने जो अपना रिकॉर्ड कराया था, अपना बयान, उसके ऊपर अभी इत्तला आई है कि GIT वज़ीर दाखला ने GIT बनाने की एक नोटिफिकेशन दे दिया है। तो ऐसा लगता है कि जो फारूक सत्तार की MQM है उसके इर्द गिर्द घेरा जो है एक तंग हो रहा है, और एक सीरियस एफर्ट है। मतलब फारूक सत्तार साहब ने तो तकरीबन यही कहा है ना कि जी एक बड़ी सीरियस एफर्ट है कि अल्टरनेटिव को लाया जाए, और लोगों को रागिब किया जा रहा है इस बात की तरफ कि अगर आप इस अल्टरनेटिव की तरफ चले जाएंगे तो आपके साथ खून माफ हो जाएंगे। यानी उन्होंने कहा टर्म इस्तेमाल किए कि ड्राई क्लीन की मशीन लगी हुई है, और सिक्योरिटी इदारों को उन्होंने कहा है कि अगर आपने कुछ भी किया है, पास्ट आपका जो भी है, अगर ऐसा है नहीं क्या, अगर आप ऐसा है ना मुस्तफा कमाल, यानी ये तो नहीं कि मुस्तफा कमाल के साथ जितने लोग सब खड़े हैं जो जा रहे हैं वो तो बिल्कुल सब मासूम। देखिए जिस तरह मुजाहिद इन ऑल फेयरनेस जिस तरह प्रीएम्प्टिव बेल्स ये कराते रहे हैं अपनी, इनकी भी तो लोगों के खिलाफ मुकदमे हैं ना, और इन्होंने अपनी प्रीएम्प्टिव बेल्स कराई हैं, चाहे वो इलेक्ट मेयर हो या कोई और हो। इसी तरह मुस्तफा कमाल ने आज कायम खानी साहब ने भी अपनी बेल प्रीएम्प्टिव बेल कराई है। तो मेरा ख्याल है, मेरा ज़ाती ख्याल ये कि आपको ना सिर्फ सिंध में बल्कि पूरे मुल्क में एक
अल्टरनेटिव की सियासत उभरती हुई नजर आ रही है। इस पर हम डिटेल गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपने, हम कोशिश भी कर रहे थे जो मुत्तहदा कौमी मुन से अलग होने वाली यानी कमाल एंड कंपनी, तो तवातुर से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे खूब हमले करते थे, लेकिन एमकेएम ने कहा था हम उनका बराह रास्त जवाब नहीं देंगे। खुद मैंने भी जब मुस्तफ़ा कमाल साहब से इंटरव्यू लिया और डॉक्टर फारूक साहब कहा कि भाई डॉक्टर साहब जवाब दें, और आज एक और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात यह है कि जिस तरीके से जब डॉक्टर फारूक सत्तार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई और हमने जो होता है प्रोफेशनली कमाल ग्रुप के हामियों से कहा कि आप कोई इसका जवाब देंगे, तो इन्होंने कहा हम कोई नहीं जवाब देंगे। तो ये इंटरेस्टिंग बात है। वैसे तो खैर इतने अच्छे तो नहीं देंगे, तवातुर से मुस्तफा कमाल की जो पार्टी है वो फारूक सत्तार साहब को कन्फ्रंट नहीं करती है। okay. लेकिन आज फारूक सत्तार साहब की बॉडी लैंग्वेज अग्रेसिव थी, अग्रेसिव थोड़ा थी, अग्रेशन बोल्ड थी, और वो एक बहुत सॉलिड बयानों के साथ आए जिसमें थोड़ा सा मेरे ख्याल में ये कॉन्फिडेंस कायम हुआ कि मुत्तहदा जो है वो दरअसल इस तरफ जा ही नहीं रही, यानी महाजिर की तरफ, उर्दू स्पीकिंग की तरफ, बेस की तरफ, अगर वो तहरीक इंसाफ और एएनपी की तरफ जा रही है तो इनका एजेंडा गालिबन कोई और है। एजेंडा तो बिल्कुल वाज़े है मुजाहिद, जो कुछ जो कोई एमकेएम के खिलाफ है उसके साथ हाथ मिलाओ, ये एजेंडा है। ओके इंटरेस्टिंग। ओह मैंने कहा कि जैसे एमकेएम खुद एक ऐसा मौजू है और उससे जो अलहदा होने वाले जिस पर तफसीली गुफ्तगू की जरूरत है, लेकिन अंदलीप हमें, अब्बास हमें ज्वाइन कर रही हैं, सेनेटर गुलाम अली ज्वाइन कर रहे हैं, हम दो इशू पर इन दोनों को साथ चाहते हैं कि ज्वाइन कर लें। लेकिन सर जो देख रहे हैं कि जिस तरीके से ठीक है इमरान खान अपनी जगह, लेकिन दो चौधरियों के दरमियान जो जंग हो रही है इससे भी बड़े सवाल उठ रहे हैं। ज़रा देखिए कि आज कल चौधरी निसार ने क्या कहा, आज चौधरी इतराज़ ने क्या कहा, खान साहब अलग अपना कुछ कह रहे हैं, तो ज़रा देखिए ये दोनों चौधरियों का एक दूसरे पे हमला। नवाज शरीफ लंदन इलाज के लिए नहीं जा रहे, वो जा रहे हैं सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आसिफ अली जरदारी साहब के दरबार में हाजिरी देने के। काश इतराज एहसन साहब असेंबली को में और कौम को ये भी बता सकते कि जिन असल छुपाया है उसके बारे में उनकी क्या राय है। समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है, वो जो इमरान खान कहते हैं कि डिफाइनिंग मोमेंट, उसमें एतराज एहसन भी पेश हो, मैं तो भरा बैठा हूँ। जनाब आपने दोनों चौधरी करी और चौधरी जहाँ चौधरी निसार कह रहे हैं मैं भरा बैठा हूँ, और आज चौधरी एतराज ने कहा सिर्फ सिर्फ और सिर्फ। डॉक्टर साहब हमें सेनेटर गुलाम अली साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है, अंदलीब अब्बास से भी ज्वाइन कर लिया है, गो के बराह रास्त हम इनसे गुफ्तगू तो करना चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब एक बार फिर धरना देने जा रहे हैं, रायगढ़ में जाना जा रहे हैं, पिछले धरने का क्या हुआ 24 अप्रैल का, क्या करें आप धरना देने जा रहे हैं, पूछ लेंगे ना अंदलीब अब्बास से। लेकिन पहले ये बताएं कि ये जो चौधरी एतदारसन का ये बयान है, इससे तो ऐसा लगता है कि जो एक हमारे यहाँ पीपल्स पार्टी में काफ़ी दिनों से ये बात चल रही है कि जनाब एक गैंग ऑफ फोर है और कोई ओपन है, और ये गैंग ऑफ फोर नहीं चाहता। वैसे ये टर्म आपने इंट्रोड्यूस किया हो जाए। नहीं नहीं नहीं, ये तो अब आ रहा है, ये गैंग ऑफ फोर ये नहीं चाहता कि एक जरदारी साहब सियासत में वापस आए, क्योंकि वो समझते हैं कि जरदारी साहब समझौते की सियासत कर रहे हैं नवाज शरीफ से, और नवाज शरीफ से जो उन्होंने समझौता किया उसके सबब पीपल्स पार्टी पंजाब में ख़त्म हुई है। तो इसलिए अब आपको फोर फ्रंट पर नज़र आ रहे हैं चौधरी एतराज और खुर्शीद शाह, जो अब बराह रास्त हमले कर रहे हैं, यानी अभी मियां साहब रवाना नहीं हुए कि उनके बारे में ये कहा जा रहा है कि जनाब वो दरबार में सॉरी टू से अच्छा लफ्ज है ये इस्तेमाल करना। एक तो ये बात देखने की है कि दोनों चौधरीज हैं वो अपनी अपनी पार्टी के हैवी वेट्स हैं, तो उनके स्टेटमेंट्स की अहमियत है, और जब ये कन्फ्रंटेशन पे आते हैं तो मुझे बहुत दफ़ा ये लगता है कि ये वाकई कन्फ्रंटेशन है, एक सवाल तो ये। दूसरा सवाल ये जो आपने कहा कि जब चौधरी आज जो चौधरी एतजाज साहब ने स्टेटमेंट दिया ना, जहां उन्होंने कहा कि जरदारी साहब के दरबार में हाजिरी देने जा रहे हैं, तो वो नवाज शरीफ के लिए तो नेगेटिव था ही, लेकिन उसके साथ साथ वो लोगों को ये याद दिला रहा था कि जरदारी साहब ने ही नवाज शरीफ को पहले सपोर्ट दे के स्ट्रेंथन किया, जो आज पीपल्स पार्टी को इतने मसाइल खड़े हो रहे। तो मेरा ख्याल है कि उसमें जरदारी साहब के लिए भी एक नेगेटिव मैसेज ही था, पॉजिटिव बात नहीं थी, विच इज़ अनयूजुअल। लेकिन उसके साथ साथ जब कल उनकी मुलाकात हुई है पीटीआई के लोगों से, तो उन्होंने बिल्कुल वाजे तौर पर, उनका अच्छी मीटिंग थी, उसमें खुर्शीद शाह भी थे और पीटीआई को रिप्रेजेंट कर रहे थे
द स्काई ना, ये शाह महमूद कुरैशी साहब, उन्होंने कहा कि हम अभी कोई कमिटमेंट नहीं दे सकते। तो जो आप जहां से आपने बात शुरू की थी ना कि ये अगर दोबारा रायवंड के घेराव की तरफ जा रहे हैं, वहां पीपल्स पार्टी नहीं आई। तो जैसे मैंने आपसे कहा ये दोनों मौजूद अहम थे जिस पर हम डॉक्टर साहिबा में हम चाह रहे थे थोड़े से कमेंट जरूर देते। डॉक्टर फारूक सरदार साहब ने बड़े फोर्सफुली ये बयान दिया और अब खुलकर ये कहा है ड्राई क्लीन की मशीन खुली हुई है, 100-100 खून माफ किए जा रहे हैं और जनाब उन्होंने सिक्योरिटी एजेंसी को भी कहा है, मुनहरिफ होने का वालों पर भी कहा है और अब ये भी कहा है कि वो उनका जो ऑब्जर्वेशन है उसमें अब महीनों नहीं हफ्तों नहीं दिनों में मुनहरिफ लोग ख़त्म होते नज़र आ रहे हैं उन्हें, जो 24 अप्रैल का ऐलान कर रहे हैं। इसी तरह जो चौधरियों की लड़ाई, ये इसमें बड़ी अहम बात यह है कि मैंने कहा ना कि प्राइम मिनिस्टर अभी रवाना नहीं हुए कि चौधरी एतजाज़ एहसन का ये कहना कि दरबार में हाजिरी दे रहे हैं। चौधरी साहब ने बहुत ही सख्त जुमला कहा है, ये पार्टी की अगर तर्जुमानी हो रही है तो उसके बाद तो यह है कि लगता है कि आने वाले दिनों में हम एक बार फिर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग को मद्देमुकाबिल देखेंगे। लेकिन उससे भी ज़्यादा अहम बात यह कि तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान जो ख़ुद भी लंदन रवाना हो रहे हैं 24 अप्रैल को, एक बार फिर उन्होंने ये कहा है कि हम तारीख दोहराएंगे, धरना नहीं मार्च करेंगे रायवंड की जानिब। और मौजू आपको इल्म है, वो कहते हैं वज़ीर आज़म मुस्ताफ़ी हों मुस्ताफ़ी हों। और देखें इस पर तफसीली गुफ्तगू होगी पीटीआई की, अब तो मैं सीनियर नुमाइंदा ही कहूँगा, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अंदलीब अब्बास और फिर सेनेटर ग़ुलाम अली हमें ज्वाइन करेंगे। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। चलानी है जिसकी एंड होगी रायवंड मार्च पे, ये भी फैसला हुआ है। हम सबको इकट्ठा करेंगे, तहरीक इंसाफ की मूवमेंट नहीं है, ये पाकिस्तानियों की मूवमेंट है। चैन 24 में एक बार फिर मुजाहिद बिल्ली आपको खुशामदीद कहता है। डॉक्टर साहिबा आपने सुना अंदलीब अब्बास, अब तो बड़ी सीनियर मेखल में बड़ा, हर जगह मैंने इनको देखा है और फोर फ्रंट पे होती थी। सेनेटर ग़ुलाम अली साहब खैबर पख्तूनख्वा में सेनेटर रहे, बड़े सीनियर रहनुमा हैं। तो डॉक्टर साहिबा 24 अप्रैल को खान साहब ने दोबारा पनामा जो है इस हवाले से कहा है कि जो हमें तासीस के मौके पर वो कहते हैं जनाब हम अब रायवंड पे मार्च करेंगे और वज़ीर आज़म मुस्ताफ़ी हों, क्या उनका मुतालबा अंदलीब 24 को तो आप इस्लामाबाद में करना चाह रहे हैं ना? लेकिन अंदलीब जी 24 तारीख को, 24 को तो हमारी योम तासीस है जी जी, जो आप इस्लामाबाद में योम तासीस है और हम उसको उस दिन हम पूरा जी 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 वो चौधरी निसार ने, तो आपको याद है शहबाज शरीफ और चौधरी निसार ने, हमने तीन मीनार पाकिस्तान में जलसे किए हुए और तीनों दफा उन्होंने हमें कहा था कि नहीं हो सकते और उसके बाद उन्होंने जो रीजनिंग दी वो भी हमने सबको बताई कि किस रीजन की वजह से नहीं हो सकते, वो इतने इलॉजिकल और इतने इलीगल थे कि वो उनको विड्रॉ करना पड़ता है हर दफा, तो इस दफा भी वो विड्रॉ करेंगे। ये सारा कुछ 24 तारीख को हमने अपना लाया अमल देना है, 24 तारीख को खान साहब बताएंगे कि जी हमने हुकूमत को टाइम दिया है कि 24 तारीख तक आप कोई कमीशन बना लें जो कि सबको एक्सेप्टेबल हो, जो कि एक सर्विंग जज के नीचे हो, जिसमें फोरेंसिक एक्सपर्ट्स हों, जिसमें लॉयर्स हों, जिसमें जिसको कहते हैं एक्सपर्ट्स ऑफ ऑल नेचर, फाइनेंशियल, लीगल और जिसको कहते हैं पॉलिटिकल हो। अब मसला ये है कि आपको पता है कि आज कोई 6वां 7वां दिन है, अभी तक कुछ नहीं हुआ और वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो बाहर जा रहे हैं, उसके अलावा आपको पता है कि इसहाक डार साहब इमरान खान साहब भी जा रहे हैं, चौधरी निसार साहब बाहर जा रहे हैं, तो पूरी उनकी टीम जो है जी। इमरान खान साहब आपको पता है वो क्यों जा रहे हैं, दो फंड रेजर्स हैं शौकत खानम के और एक वो जो उन्होंने डिप्रेशन हुई हुई है, बड़ा तबीयत खराब है उनकी, काम पे भी नहीं वो आ रहे, तलाल साहब ने कहा। अच्छा एक सवाल करना चाहती हूँ, बहुत सीरियस सवाल है और वो सवाल ये है कि आपने जो मिसाल दी है तीन जो पहले आपने जलसे किए और फिर आपने 126 दिन का धरना किया, आपको वाकई लगता है कि आज जहां पीटीआई खड़ी है, जहां अंदर भी तोड़फोड़ है, बाहर भी मसाइल हैं, आप वाकई वो कुछ कर सकेंगे जो आप कर पा रहे थे? आप लोगों ने ये सोचा है कि दिस कुड कोलैप्स?
سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو کہ میں تھوڑا سا پی ٹی آئی کے ساتھ ہسٹری میں ہوں, جب پہلی دفعہ ہم نے 30 اکتوبر کا جلسہ کیا تھا نا تو ہم نے منار پاکستان اناؤنس کیا تھا اور سارے جو اینالسٹ تھے اور آپ کو یاد ہوگا پرویز رشید نے شرط لگائی تھی کہ سامنے جو یہ 16,000 کرسیاں یہ بھی نہیں بھریں گی, اگر بھر گئیں تو میں سیاست چھوڑ دوں گا تو انہوں نے آج تک سیاست نہیں چھوڑی کیونکہ وہ تو کوئی 5 لاکھ کا مجمع ہو گیا تھا. پہلی بات یہ. دوسری بات جو آپ پارٹی کی توڑ پھوڑ کی بات کریں, مجھے تھوڑا سا اس پہ آپ کو بتانے دیں کہ یہ وہ پارٹی ہے اور میں حیران ہوں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ توڑ پھوڑ ہے, یہ وہ پارٹی ہے جس کی ٹرانسپیرنسی اور جس کی اوپننس اور ڈیموکریسی پہ تو آپ ہمیں فخر ہے کہ ایک چیئرمین وائس چیئرمین میرے جیسا بندہ سیکرٹری اٹھ کے جو مرضی ہم بات کر سکتے ہیں کہہ سکتے ہیں, ہمیں کوئی نہیں روک سکتا. اور یہ وہ پارٹی ہے جس جو کہ آپ برنی سینڈرز اور ہلری کلنٹن کو ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے انٹرا پارٹی نامینیشن کے لیے کس طرح سے اور کیا کیا کہہ رہے ہیں. تو اگر وہ 250 سال بعد یہاں پہنچے ہیں اور ہم نے پاکستان میں یہ انٹروڈیوس کرایا کہ آپ نے عام اپنی جو ہے ڈس اگریمنٹس وہ ظاہر کریں, کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پارٹی ہو جس میں انٹیلیجنٹ لوگ ہوں مختلف بیک گراؤنڈ کے ہوں اور وہ ایک دوسرے سے ڈفر نہ کریں, اور اگر وہ اپنے گھر کے ساتھ پبلک میں لا رہے ہیں تو اس کو تو انکریج کرنا چاہیے. پھر انٹرا پارٹی الیکشنز کیوں کال آف کرا دیے, کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا, یہ تو آپ کو چلنے دینا چاہیے تھا جمہوری عمل. یہ آپ گڈ یو واسٹ می دس, انٹرا پارٹی الیکشن صرف اس لیے ہم نے پوسٹ پون کرائے ہیں بیکاز جو پاناما لیگ کا نیشنل ایشو ہے, اگر ہم انٹرا پارٹی میں لگ جاتے جیسے ہم لگے ہوئے تھے تو ہاؤ کڈ وی پے اٹینشن ٹو دس. ہماری 4 کمیٹیز بنی ہوئی ہیں اس کے اوپر, سب کو ڈیوٹیز اسائن کی گئی ہیں. اگر ہم نے وہ لانگ مارچ سنگل مائنڈیڈلی فوکس آن دس, مسلم لیگ نون کی سینئر رہنما مائزہ حمید بھی جوائن کریں گے. سینیٹر غلام علی آپ کیا سمجھتے ہیں, کیونکہ آپ لوگ تو بڑے کریٹیکل رہے ہیں. مائزہ ہمارے ساتھ لائن پہ ہے لیکن میں کوئی طرح سینٹر غلام علی سے پوچھ لوں کہ وہ اس اب دھرنے کو دوسرے دھرنے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں, کیونکہ اس میں جہاں ٹارگٹ میاں صاحب ہوتے تھے وہاں آپ کی پارٹی بھی بڑے ہوتی تھی. سینیٹر بسم اللہ الرحمن الرحیم, دیکھیں جمعیت علماء اسلام اس ملک میں آئین اور قانون کے دائرے کے نیچے رہ کر اپنا ایک رول ادا کرتی ہے اور قوم نے ان کو جو مینڈیٹ دیا اسی مینڈیٹ کو آگے لے کر اسی ویژن اور کاس کو آگے لے کر وہ اپنے کاس کے لیے جزویت کرتی ہے. مجھے عمران خان صاحب پی ٹی آئی کے جو دیگر ہمارے بھائی ہیں پہلے بھی یہ اکیلے پرواز کرنے کے عادی تھے اور اکیلا پرواز کر کے تمام سیاسی جماعتوں کے خلاف جو زبان استعمال کی گئی کانٹینر پہ وہ تاریخ کا ایک قصہ ہے. اور سیاست سے نا آشنا میرے محترم پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان صاحب, ابھی آپ نے ایک منٹ پہلے اس کی انٹرویو بتائی کہ ہم سیاسی جماعتوں کو ساتھ لے کر سب نکلیں گے, یعنی یہ بات دیکھ لو, اور ساتھ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ ہم ریون جائیں گے, فیصلے بھی سنا دیا کہ ریون جائیں گے, استعفی بھی ان سے لیں گے. یعنی یہ کون سی سیاست ہے, کون سی سمجھ ہے پاکستان کی قوم پاکستان کے نوجوان اس کو دے کے کہ یہ شخص کر کیا رہا ہے. انہوں نے پہلے پاکستان یہ دھرنا جو دیا کتنا نقصان کیا, پارلیمنٹ میں قوم نے ان کو مینڈیٹ دیا سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھ کے پارلیمنٹ میں اپنا رول ادا کرے. اس وقت ہماری پاک فوج لڑ رہی ہے, اس وقت آپ دیکھ لیں سرحدوں پہ ہمارے حالات کشیدہ ہے اور ہم عوام کو بھی عوام سے لڑانے کے لیے لے جائیں تو یہ کیا بنے گا. اگر آپ مجھے اجازت دیں سینیٹر, اگر آپ مجھے نہیں افسوس کمپنی میں سینیٹر مجھے ایک منٹ اگر آپ اجازت دیں, کیونکہ مجھے ویسے تو بریک جانا پڑا لیکن مائزہ حمید کو بھی میں نے لائن پہ لگا کوئک ذرا. مائزہ حمید رکن اسمبلی بھی ہیں, ویلکم, آپ مجھے سن رہی ہیں نا مائزہ؟ میں آپ کو سن رہی ہوں. ابھی ڈاکٹر ہما بقائی کا یہ خیال ہے کہ میاں صاحب پر یہ جو حملہ ہوا ہے خاص طور پر پاناما لیک کی وجہ سے,
उससे यعنی ان شدید دباؤ میں آ گئے ہیں اور حتیٰ کہ یہ کہ وہ خود ڈپریشن کا شکار ہو گئے ہیں اور شاید اسی لیے لندن علاج کرانے جا رہے ہیں پتہ نہیں ڈاکٹر صاحبہ یہ آپ کو میں نے تو نہیں کہا جی دلال چودھری صاحب نے کہا ہے کہ وہ طبیعت ان کی اچھی نہیں ہے بالکل جی مائزہ مجاہد صاحب ملک کے پرائم منسٹر ہیں ہم نے کافی چیلنجز فیس کیے ہوئے ہیں پہلے بھی تو دس از ناٹ سم تھنگ دس ایلیگیشن جو ہے یہ اس کے لیے تو پرائم منسٹر نے اگلے دن اسپیچ کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ میں عوام کے سامنے پیش ہونے کو تیار ہوں حالانکہ وہ ڈائریکٹلی انڈائٹڈ نہیں ہے اور ان کے بچے انڈائٹڈ جو ہیں ان کے نام آئے لیکن یہ ایک فیکٹ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ تین دفعہ جو ہے اتفاق ہاسپٹل گئے ہیں اور ڈاکٹرز ہیو ایڈوائزڈ ہم کہ آپ تھوڑا سا جو ہے ملک سے باہر جا کے آپ کا جو ہے چیک اپ کرنا ضروری ہے دیٹس وائی ہیز لیفٹ تو وہ واپس آ جائیں گے اس میں کوئی ابہام نہیں ہے کوئی کنفیوژن نہیں ہے پہلے جو ڈسکشن ہو رہی تھی اس میں صرف یہ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ اپوزیشن کی طرف سے کوئی متحدہ قسم کی کوئی جو ہے کوئی جوائنٹ سٹیٹمنٹ ابھی تک نہیں آئی تو میں سمجھتی ہوں پیپلز پارٹی ایک اپوزیشن ہے جو اپوزیشن کا کردار پارلیمنٹ کے اندر ادا کرتی ہے اور اس کو جو ہے کانسٹیٹیوشنلی جو ہے اپوزیشن کا کردار ادا کرتی ہے اور جو ڈیمانڈز ہیں ان کی ان کو جو ہے ہم لوگ آبویسلی سیریسلی لیں گے لیکن دو لوگ جو ہیں ہر بہانہ جو کوئی چھوٹا سا بہانہ بن جاتا ہے اور یہ سڑکوں کا رخ لے لیتے ہیں اور کانسٹیٹیوشن اور پارلیمنٹ اور پی ٹی وی پہ اٹیک کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اپنی ایکسپلینیشن نہیں دیتے جو آف شور کمپنیز کی بات کی گئی آپ کہہ رہی ہیں پیپلز پارٹی کی اپوزیشن ہمیں برداشت ہے پی ٹی آئی کی اپوزیشن ہمیں برداشت نہیں ہے لیکن چودھری اعتزاز صاحب نے تو فرمایا ہے کہ آپ زرداری صاحب کی دربار میں حاضری دینے جا رہے ہیں نواز شریف صاحب دیکھیے اعتزاز صاحب جو ہیں میرا خیال ہے ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں کیونکہ وہ معذرت کے ساتھ دیٹس اے ویری سٹرانگ سٹیٹمنٹ مائزہ جی پرائم منسٹر کے بارے میں دیتے ہیں آنریبل پرائم منسٹر کے بارے میں اس طرح کا کوئی جو ہے ہمارا پروگرام نہیں ہے ہم کبھی بھی کسی کے پاس بھی نہیں جائیں گے ہم بالکل کلیئر ہیں ہماری انویسٹیگیشن آپ جو ہے اسکاٹ لینڈ یارڈ سے لے کے جوڈیشل کمیشن میں دیکھیے مائزہ بیوی سوال تو اٹھے گا حسین نہیں مائزہ بیوی پلیز میری بات سنیے سوال تو اٹھے گا حسین شریف صاحب سعودی عرب گئے پھر وہ لندن جا رہے ہیں پھر نواز شریف جا رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب نے اپنا آئی ایم ایف کی بہت امپورٹنٹ اسٹریٹجک میٹنگ کال آف کر دی وہ رکے ہوئے سوال تو اٹھیں گے تہمینہ دورانی صاحبہ کا کبھی زندگی میں ٹویٹ نہیں آیا آل آف اے سڈن ایک ٹویٹ آ گیا تو آپ کا خیال ہے یہ تمام باتیں نہیں جڑیں گی لوگ ڈاٹس نہیں جوڑیں گے اور سوال نہیں اٹھائیں گے میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو پناما لیکس کی فورس ہے اس کو بھی کوئسچن کرنا چاہیے جس طرح کی انہوں نے انفارمیشن دی ہے اس کو بھی ہمیں سو کرنا چاہیے جس طرح کے انہوں نے نام لیے پرائم منسٹر صاحب کا نام لے لیا جو ڈائریکٹلی انڈائٹڈ ہی نہیں ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر آپ یہ بہانہ بنانا چاہتے ہیں تو پھر بناتے ہیں میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ پرائم منسٹر نے ایک بہت ٹرانسپیرنٹ قسم کی اسٹیٹمنٹ دی انہوں نے کہا کہ مجھے کسی بھی عدالت میں کھڑا کر دو میں پیش ہونے کو تیار ہوں میں بالکل کلیئر ہوں اب اس سے زیادہ کیا اب پرائم منسٹر ہیں وہ ملک کی ان کی اپنی ذاتی بھی جو ہے وہ مصروفیات ہو سکتی ہیں ان کو آپ کسی چیز کے ساتھ جوڑ دیں تو اب حسین نواز حسن نواز اور حسین نواز بریک لینا چاہ رہے ہیں دے آر ناٹ سپوز ٹو بی کوئسچنڈ بائی یو کہ وہ کہاں جا رہے ہیں کہیں کہاں نہیں جا رہے ہیں وہ پولیٹکس میں ہے ہی نہیں مائزہ بیبی ایک پیپر ٹریل ہے آج فیصل واڈا صاحب نے برٹن میں ایک پریس کانفرنس کی ہے ہم تو مے فیئر کو رو رہے تھے وہ کوئی ون ہائٹ پارک بھی لے آئے ہیں سامنے جو مرضی لے آئے کوئی فرق نہیں پڑتا پرائم منسٹر از ابو دا لا واڈا صاحب نے چار اپارٹمنٹ تھے وہ چار اپارٹمنٹ سے 18 اپارٹمنٹ ہو گئے $30,000 ڈیوڈ کیمرون پہ آپ دیکھیے اربوں کی بات ہے ڈاکٹر صاحب ودن فیو ایئر جن کے فادر جو ہیں مادر کے ساتھ ایک آرمی کے افسر تھے وہ 18 دے چکے ہیں مجھے میرا خیال میں گفتگو مجھے ایک بریک کی طرف میرے ایک بریک بلکہ آپ گفتگو میرے میں ہاں میرے بڑے آگے بڑھ گیا ہے مجھے ایک نہیں نہیں سوری مائرہ مجھے بریک کی طرف جانا پڑ رہا ہے اور اب یہ اور آپ نے تو اندلیب عباس جو بات کہنا چاہ رہی تھی آپ نے کہہ دی ہے بہت ضروری بات اندلیب سے بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں نہیں نہیں بابا بریک تو لینے دیں اندلیب عباس کو آپ نے چھوڑ کے جانے دیں مائزہ نے ویسے ایک بات بالکل صحیح کہی
مائزہ نے کہا کہ آپ پارلیمنٹری فریم ورک چھوڑ کے کانسٹیٹیوشنل فریم ورک چھوڑ کے ایجیٹیشن کی طرف فوراً کیوں چلے جاتے ہیں؟ آپ نے ایسا لگا کہ اندلیب عباس جو باتیں کر سکتی تھی وہ تو آپ نے مائزہ سے کر دی. ہمارے ہم پہلے بریک کے بعد چلتا ہوں اور پھر سینیٹر غلام علی سے آپ سے پوچھتا ہوں. ان کے لیے جمعیت علماء اسلام اور مولانا صاحب فضل الرحمان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا ہے کہ وہ زرداری صاحب اور عمران خان اور نواز شریف اس میں کہاں جائیں. بہرحال آپ نے آج جو کچھ کہا اس میں میں دیکھ رہا تھا اندلیب کو مسکراتا ہوا دیکھتے. ابھی میں اندلیب سے بھی سوال پوچھ لیتی ہوں. ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. چلانی ہے جس کی اینڈ ہوگی رائیون مارچ پہ. یہ بھی فیصلہ ہوا ہے, ہم سب کو اکٹھا کریں گے. تحریک انصاف کی موومنٹ نہیں ہے, یہ پاکستانیوں کی موومنٹ ہے. 24 مجاہد بلیو ایک بار آپ کو پھر خوش آمدید کہتا ہے. میرے خیال سے ایک دو تین خواتین یہ موجود ہو گئی, میں اور غلام علی صاحب کو تو پتہ ہی ہے. لیکن کوئک میں چاہتا ہوں پہلے آپ ایک اندلیب عباس سے, پھر میں غلام علی صاحب کو پورا موقع دوں گا. پھر آپ ضرور ان سے سوال اٹھائیے گا. ان کے لیڈر کا سٹیٹمنٹ ہے جس پہ بات کرنی چاہیے. اندلیب یہ بات تو خیر میرے خیال ان سم ویز مائزہ نے بالکل صحیح کہی, اور جو نواز ان کا عمران خان صاحب کی جو باڈی لینگویج ہے, جو انہوں نے کہا ہم رائیونڈ کی طرف مارچ کریں گے, تو وہ تو اسٹریٹ ایجیٹیشن پر آ جاتے ہیں جیسے آپ اس کے لیے ادھار کھائے بیٹھے ہوں. اسی طرح آپ نواز شریف صاحب کے استعفے کے لیے بھی فوراً جو انسٹنٹ آپ کی ڈیمانڈ ہوتی ہے, جی پرائم منسٹر استعفا دے. پہلے 126 دن آپ نے یہی شور مچائے رکھا, اب جیسے یہ بات شروع ہوئی ہے کمیشن نہیں, انکوائری نہیں, انویسٹیگیشن نہیں, نواز شریف استعفی دیں, تو ایسا لگتا ہے کہ آپ لوگ ادھار کھائے بیٹھے ہیں استعفے کے لیے. یہ تھوڑا آئی تھنک آپ الیکٹڈ ہیں, آپ پارلیمنٹ کے اندر موجود ہیں, ایک فریم ورک ہے, اس کے تحت کیوں نہیں کام کرتے؟ اندلیب اور پھر میں سینیٹر کے پاس آؤں گا. اور پیپلز پارٹی بھی آپ سے اس بات سے ذرا کتراتی ہے جب آپ لوگ اسٹریٹ کی پالیٹکس کی طرف امیڈیٹلی جاتے ہیں. جی اندلیب, میں جی پہلے آپ کو تصحیح کر دوں کہ ہم نے جو لاسٹ دھرنا دیا تھا, پہلے ہم گئے ٹریبیونلز پہ, 4 مہینے وہاں کچھ نہیں ہوا, بلکہ ابھی 4 سال ہو گئے کچھ نہیں ہوا. اس کے بعد ہم گئے جی کورٹس میں, اس کے بعد ہم اسمبلی میں آئے. چودھری نثار کا آپ کو وہ سٹیٹمنٹ یاد ہوگا کہ 4 نہیں 40 کر لیتے ہیں, 20 آپ کی 20 ہماری. 3 مہینے وہ کمیٹی رہی, اس کے بعد چودھری نثار نے کہا کہ سوری یہ تو ہماری لیگل ڈومین میں نہیں ہے. اس کے بعد ہم نے گیدر ہم نے جلسے کیے, لاسٹ ریزورٹ تھا ہمارا دھرنا. ابھی بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں 24 تک ہم نے ٹائم دیا ہے حکومت کو, اور اس پہ ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی نے اگری کیا کہ کس قسم کا کمیشن ہونا چاہیے. لوگ ریزائن کر کر کے دنیا میں اڑ گئے ہیں, ابھی تک کمیشن نہیں بنا. نہ آپ کو بھی پتا جو وہ سجیسٹ کر رہے ہیں, وہ کوئی بھی اسمبلی کے اندر کوئی پارٹی اس کمیشن کو ماننے کو تیار نہیں ہے. اور ساری پارٹی سے آج ہمارا رابطہ ہوا ہے, سب نے کہا ہے کہ یہ سب آئی واش ہے, یہ کسی قسم کا کمیشن نہیں بنا رہے, اور یہ جو کرنا چاہتے ہیں یہ ماڈل ٹاؤن سے برا کمیشن ہوگا. 24 تاریخ کو ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ جی اگر یہ کمیشن نہ بنائے تو پھر ہم نے آگے کیا سٹیپس لینے ہیں. لاسٹ ریزورٹ ہمارا بھی وہی ہوگا جو دنیا میں ہوتا ہے, سب سے پہلے ہم عوام کی عدالت میں جائیں گے. لیکن ہماری ہسٹری دیکھ لیں کہ ہم جی رائیونڈ کی مار, لیکن ایک اور سوال میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں, اگر یہ نہ ہوا مجھے بس یہ پوچھ لیں, پیپلز پارٹی اسٹریٹ پالیٹکس میں آپ کے ساتھ آئے گی؟ میرا نہیں خیال وہ آئے گی, کیونکہ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ ان کو پتا ہے کہ وہ اس وقت بلیک میلنگ پوزیشن میں شاید ہو اور اپنے کچھ مطلب نکال لے, کیونکہ ان کے نام بھی انوالوڈ ہیں. لیکن اگر وہ آتی ہے تو ہم نے تو ان کو آلریڈی کہا ہے کہ ہمارے ساتھ سب چلیں, اور باقی پارٹی جیسے جماعت اسلامی ہے وہ تو آلریڈی اسٹریٹس پہ ہے کرپشن کے خلاف, اور بہت سی اور پارٹیز ہیں who are willing to come along. اس میں بہرحال ماخان جمعیت علماء اسلام شاید ہمارے سینیٹر غلام علی کی شامل نہیں ہوگی, نہ ہے نہ آئندہ جائے گی. کیوں غلام علی صاحب آپ نے بات جمعیت علماء اسلام اتنی ڈیٹیل میں یہ سب باتیں سنی, اصل میں میں ہاں غلام علی صاحب کیا کہیں گے؟ اور جو حکومت ہوتی ہے اس کے ساتھ جڑ کے بیٹھی ہوتی ہے. جی جی اندلیب صاحبہ جو ہے ان کو ابھی 2 وزارتیں لے لیں, ان کو دیکھیں کیسے سڑکوں پہ آتے ہیں. جی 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 دیکھیں جی جی غلام علی صاحب اندلیب صاحبہ جو ہے نا وہ کنفیوژن کی اندلیب صاحبہ جو ہے کنفیوژن کے شکار ہے. اچھا وہ مثلاً وہ آدمی کو پہلے مارتا ہے آپریشن اور ڈاکٹر کے بعد چیکنگ کے لیے لے جاتے ہیں. دیکھیں سیاسی ایک ماحول بنا ہوا ہے, شکر الحمدللہ یہ دوسرا تینور ہے
کہ ار جمہوری حکومت اپنے ٹینور کو پورا کرتے ہیں. اگر جس طرح اندلیب صاحبہ فرما رہی ہے کہ ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی اور ہاؤس ایوان میں بیٹھے ہوئے اور سیاسی جماعتیں ہیں, تو یہ جنگ ایوان میں لڑنی چاہیے, اور اخلاقی طور پر بھی پھر لوگ اس مطالبے کے لیے آئیں گے. اب مطالبہ عمران خان صاحب آپ نے پھر دوبارہ دہرایا کہ اس نے پہلے کہا کہ ہم ریون جائیں گے اور بعد میں کہا کہ ہم سیاسی جماعتوں سے مشاورت کریں گے, تو فیصلہ پہلے سناتا ہے اور کیس بعد میں داخل کرتا ہے. اس لیے اگر ہمارے ملک میں کوئی سیاسی ادارہ ہو جس میں لوگ ایجوکیشن حاصل کرے تو میرے خیال میں ان کو وہاں پہلے جانا چاہیے تھا. خدا کے لیے یہ ملک اس چیزوں کا متحمل نہیں ہو سکتا. اور وزیر اعظم صاحب ہم پہلے بھی پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑے تھے, جمہوریت کے ساتھ کھڑے تھے, انہوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم اس وقت تک اس کانٹینر سے نہیں اتریں گے کہ ہم استعفیٰ نہ لیں. بھائی استعفیٰ اتنا ضروری نہیں ہے جتنا اس ملک کے نوجوانوں کو روزگار دینا, اس ملک میں بدمنی ختم کرنا, اس ملک کو ترقی کے راہ پہ کامزن کرنا. آپ یہ بتائیں, میں اندلیب صاحب سے یہ پوچھتا ہوں, ٹھیک ہے یہاں جواب نہ دے, یہ صرف خیبر پختونخوا کی حکومت سے یہ پوچھے کہ وہاں سب سے بڑا اسپتال ایل آر ایچ ہے, ایل آر ایچ میں 8 وینٹیلیٹر مشین ہے, 8, اس میں 6 خراب ہے گزشتہ 2 سالوں سے, 3-3 لاکھ کا مشین ہے, وہ تو خرید نہیں سکتے, 1.5 سال ہو گیا کوئی ادویات خرید نہیں سکتے. آج سے 1 مہینہ پہلے انہوں نے ایک آرڈر نکالا ہے ریٹن کہ اگر کوئی غریب آدمی اسپتال میں آتا ہے اور اس کے لیے اگر صرف انجیکشن ضرورت ہے تو وہ بھی بازار سے 5 روپے کا خود خریدیں گے. خدا کے لیے اس کی طرف جاؤ, وہ چیزیں درست کرو. اور باقی سیاسی جماعتیں, ہم ایک دوسرے کے خلاف بھی ہو سکتے ہیں, ایک دوسرے کے امائتی بھی ہو سکتے ہیں, یہ نہیں ہے, ایشو کی سیاست ہے. یہ تو چونکہ سیاست سے نابلد لوگ ہیں, اگر ان کے ساتھ نہ دیا جائے تو گالیاں, ان کے ساتھ دی جائیں تو کہتے ہیں پیپل پارٹی ہمارے ساتھ دے بھی رہی ہے اور ساتھ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ شاید نہ دیں, ان کے تو اپنے نام ہیں. تو محترمہ پہلے عمران خان صاحب خود بتائے, وہ تو اس پہ وہ مان چکے ہیں کہ شوکت خانم کے پیسے بھی آف شور کمپنی میں گئی, تو وہ پہلے بتائے اخلاقی طور پر کہ بھائی میں نے پیسے بھیجے ہیں اس طریقے سے بھیجے ہیں, اور وزیر اعظم صاحب بھی پھر بتائے تو پہلے نہیں آپ نے بھیجے تو خیر ہے, آپ کے چندے کے پیسے تھے, آپ نے کیوں بھیجے, آپ کو لوگوں نے اسپتال کے لیے دیے, آپ نے بزنس کے لیے بھیج دیے, اس کا کس ادارے سے آپ نے اجازت لیے. اس لیے ہم کہتے ہیں سیاست میں دشمنی نہیں, سیاست میں سیاسی ماحول اور ایک فکر کے لیے لڑنا چاہیے. آپ نے تو اتنے سخت حملے کرے ہیں ہماری اندلیب عباس, مجھے تو ہمدردی ہو رہی ہے, مجھے تو ان کا ساتھ دینا پڑے گا. آپ تو باقاعدہ اندلیب سیاسی کارکن ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں شاید یہ یہاں پہ تو اس کے لیے لڑے, لیکن ہاؤس میں جا کر اپنے پارٹی کے اندر شاید یہ لڑے کہ بھائی یہ چیزیں درست کرو. 3-4-5 باتیں کہی ہیں ہمارے سینٹر غلام علی نے, میں پورا موقع دوں گا کہ آپ جواب دیں. کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں کام دیکھیں جی اپنے, جی اندلیب بی بی. اچھا اب مجھے پورا موقع دیں اور یہ بیچ میں نہ بولیں. اچھا جی, تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ان سے پوچھیں کہ جو ہاسپٹلز کو اٹانومی دینی تھی اور اس پہ ہم نے کہا تھا کہ کیونکہ ہائرنگ فائرنگ کا وہاں یہ 25 سال سے اے این پی سے لے کے انہوں نے 5-5, 10-10 ہزار ڈاکٹر سفارش میں بھرے ہوئے تھے جو کہ 1 گھنٹہ آتے تھے صرف ہاسپٹل میں, اگر ہم نے وہاں ساری قرارداد پیش کی کہ ان کو اٹانومی ملنی چاہیے, پروفیشنل ہونا چاہیے, 1.5 سال انہوں نے اس پہ آبجیکشن لے کی کیونکہ ان کے 5,000 سفارشی وہاں بھرے ہوئے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے ان سے یہ پوچھنا, میں میری بات مکمل کر لیں. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی آیا ہے جی, ابھی آیا ہے, آج آرٹیکل دیکھ لیں آپ, اس پہ پورا انالیسز آیا ہے, پاکستان سٹیٹسٹکس آف ایجوکیشن کا پورا سروے, انہوں نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں سارے ایجوکیشن کے انڈیکیٹرز سب سے ہائیسٹ ہیں, پنجاب سے کمپیئر کر کے, سندھ سے کمپیئر کر کے, بلوچستان سے 2.5 سال میں. اور یہ آج ہیرلڈ ٹریبیون پہ آپ جائیں, ایکسپریس ٹریبیون پہ ان کے اوپینین پیج پہ جائیں, پورے سٹیٹسٹکس آپ دیکھ لیں, اور یہ انڈیپینڈنٹ حکومت کے ادارے نے یہ سروے کیا ہے 2.5 سال میں. تیسری بات یہ ہے کہ جو پولیس ریفارمز وہاں ہوئے ہیں اس پہ تو چیف جسٹس صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی پولیس ریفارمز ماڈل ہونے چاہیے, جو گلو بٹ یہاں پولیس ہے اور جو سندھ کی پولیس کا حال ہے
वो हमें सबको पता है, और उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस को एज ए मॉडल होना चाहिए। ये 2.5 साल में है, इसका ये मतलब नहीं कि सब ठीक है, बहुत इंप्रूवमेंट की गुंजाइश है, लेकिन सेहत, लेकिन और सेनेटर ये कह रहे हैं कि भाई पार्लियामेंट जब मौजूद है खैबर पख्तूनख्वा में, देखें लेकिन अंदलीब जो मुझे ब्रेक की तरफ जाना पड़ रहा है, सेनेटर ये कह रहे हैं कि आपके पेशावर में असेंबली मौजूद है, एक मिनट ताकि ये जवाब दे दे, एक मिनट, ये जो बता रही है ना कि एक मिनट जी, ये जो मेरी मोहतरमा बता रही है ना, नहीं ये एक मिनट ताकि इसके जवाब भी दे दे कौम के साथ दे, ये जो कहते हैं ना कि हमने एजुकेशन के एनालिसिस ये आए हैं, चूंकि खैबर पख्तूनख्वा में तमाम एजुकेशन एनजीओ के हवाले किए गए हैं और एनजीओ के रिपोर्ट है कि बाकी मुल्क भी एनजीओ के हवाले किए जाए, लेकिन एनजीओ के हवाले कोई भी नहीं देता, ये बताए कि आपने खैबर पख्तूनख्वा में एनजीओ के एजुकेशन दिए हैं। मैं ब्रेक ले लेता हूँ, मैं ब्रेक मैं चाहूंगा दोनों, देखिए ब्रेक के बाद आए पूरा मौका दूंगा कि जो पहले अंदरीब अपने जो बात करें, एक दो कहिए, मैं एक बात और कहेंगी गुलाम अली साहब, फिर उसका जवाब दीजिएगा आप। मैं कहा आज आपका डॉक्टर साहब मेरे हवेज होती नहीं है, कर देते हैं तो, लेकिन मैं ये चाह रहा था कि गुफ्तगु खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की कारकर्दगी पे चली जाएगी। ये सवाल ये है कि 24 अप्रैल को सिर्फ इमरान खान यौम तासीस मना रहे हैं या उसके साथ उन्होंने कहा है कि वो रायमंड मार्च भी करेंगे, धरना भी देंगे इस इशू पर जब तक के वजीर आजम मुस्ताफी ना हो। ऐसा लगता है कि तैयार बैठे हैं। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। चैन 24 में मुजाहिद आपके सामने हाजिर है, शरीक मेज़बान डॉक्टर हुमा बकाई मेरे साथ हैं, अंदलीब अब्बास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा, इसी तरह हमारे सेनेटर गुलाम अली साहब। अंदलीब मुझे बस एक क्विक बताएं क्योंकि वक्त कम है, मतलब कहना यह है कि जब आपके पास खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत है ऐवान भी मौजूद हैं, तो आखिर में जब पार्लियामेंट सेनेट सब मौजूद है जहाँ आपके नुमाइंदा मौजूद हैं, तो आप सड़क की सियासत एक ऐसे वक्त में क्यों कर रही हैं जब पाकिस्तान वैसे ही बहुत सारे बहरान का शिकार है, लोग ये कह रहे हैं वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में झगड़ा है, फिर सीपैक आने वाला है, टेररिज्म है, यानी जब इलेक्शन में ही 2 साल रह गए, इसका स्पेसिफिक बात करें तो फिर मैं सेनेटर के पास आऊँ, वहाँ पर वक्त कम है, सिर्फ 2 मिनट आपके पास और मैं 2 मिनट सेनेटर को दूंगा। जी अंदलीब, देखिए हम अभी तक पार्लियामेंट में ही सारा कुछ कर रहे हैं ना, लेकिन पार्लियामेंट के अलावा भी बहुत कुछ है, मीडिया है, जो पॉलिटिकल व्हीकल्स होते हैं सब इस्तेमाल कर रहे हैं। पार्लियामेंट में तो हम रोज एक रेस करते हैं इसको और सारी पार्टियां रेस कर रही हैं, लेकिन मुझे एक जवाब दे, आज तक पार्लियामेंट में कभी कोई ऐसी चीज, कोई भी इशू सॉल्व हुआ है? और स्पेशली जिस पे इल्जाम हो, जो मुलजिम हो वो खुद बैठा हो उसके ऊपर और वो कुछ ना करे, 7 दिन हो गए, दूसरे दिन आइसलैंड का प्राइम मिनिस्टर उड़ गया था, कल कर्गिस्तान का उड़ गया, रोज एक प्राइम मिनिस्टर जा रहा है और हमारे यहां इस वक्त तक कोई एक्शन नहीं लिया। आज 7 दिन हो गए पार्लियामेंट में तमाम जमातों को चीखते हुए, तो अगर वो ना हुआ 24 तक, 24 में भी 15 दिन है, अगर ये वापस आ जाते हैं लंदन से और कोई ये डेबरा कडेबरा करके कोई चीज लेके आते हैं पार्लियामेंट में, okay. हम तो रेडी है, सब ये एक ही बात कर रहे हैं, तमाम जमातें कह रही हैं आपके पास, सॉरी सॉरी सेनेटर 2 मिनट में आप बात करूंगा, फॉरेंसिक ऑडिट करें, हम रेडी हैं। ओके ओके सेनेटर ये क्या कह रही हैं सेनेटर, ये तो बात सही है ना, इल्जामात तो दुरुस्त है ना, मुस्तफा क्यों नहीं देते? देखे हम कल भी ये कह रहे थे और आज भी ये कह रहे हैं कि पार्लियामेंट एक नुमाइंदा इदारा है और उसमें बात होनी चाहिए, सियासी जमातों के माबेन दुश्मनी नहीं दोस्तियां बढ़नी चाहिए, और इशू पर अगर इस तरह कोई इशू है सबसे पहले हम होंगे, लेकिन ऐसी बात कि फैसला पहले सुनाए, मुकदमा बाद में दायर करे, इलेक्शन की दानली का रोना रोए, अपना इलेक्शन करा ना सके, उनके अपने इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफी हो रहे हो और इस्तीफे का मुतालबा पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन से कर रहा है, ये सारे चीज़ों को कौम देख रही है, नौजवान देख रहे हैं, और यही वजह है KPK में इनका हुकूमत है और KPK में इनके हुकूमत में होते हुए 8 जिले इन्होंने जीते, 8, 19 अपोजिशन ने जीते, अभी लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन में इनका ये अंजाम हो गया, परसों बनू में इलेक्शन हुआ, हुकूमत इनकी,
کے پی کے میں حکومت ان کی اور ڈسٹرکٹ اور ٹاؤن اگر غلام علی صاحب میں نے موقع نہیں دیا کہ ہمارے ساتھ ڈال لیے بھائی حکومت کا تو پھر کہا جائے گا کہ تو حکومت نہیں ہے ایک نیا موضوع چھیڑ دیا ہے میرے خیال میں اس پر الگ گفتگو کی جائے گی مجھے کہا جا رہا ہے سیاست سیکھے سیاسی انداز سیکھے غلام علی صاحب سوری بڑی معذرت کے ساتھ آپ بہت ہی محترم آپ لوگ ہیں ایک میرا یہ بھی میرے بہت ذاتی تعلق بھی چاہے غلام علی صاحب ہوں اندلیب صاحبہ ہوں اور باقی لوگوں سے بھی اسی طرح کے ہیں اس سے بڑا مشکل ہوتا ہے ان کو روکنا آپ ہی کو روک سکتا ہوں کیونکہ مجاہد بل کو اجازت دیجئے کل آپ کے سامنے پھر اسی وقت حاضر ہوں گے